अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मैं हूं मोहसिन हमायूं, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मोहसिन डायरीज़। आज की डायरी में कुछ आम मामलात आपके सामने रखते हैं, लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट, अगर आप चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक करें, दूसरों के साथ शेयर करें और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय का इजहार ज़रूर करें। आपके कमेंट्स हमारे लिए हौसला अफजा भी होते हैं और सबक आमोज़ भी। सबसे पहले बात करते हैं इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब के केस के हवाले से। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब की कानूनी टीम ने मुखालिफिन के लिए सख्त एक्शन लेने के हवाले से बात की है। इससे पहले आपको पता है इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब के बहुत सारे जो स्टूडेंट्स थे वो मुतालबा कर रहे थे कि ये जो मुखालिफिन हैं, जिन्होंने फतवे लगाए हैं इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब पे, झूठे इल्ज़ाम लगाए हैं, मुकदमात कायम किए हैं, तो ये सारे के सारे जो लोग हैं ये इस तरह से नहीं समझते। इन पे भी उसी तरह की कार्रवाई करनी चाहिए, उसी तरह के मुकदमात कायम किए जाने चाहिए। लेकिन अब इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब की कानूनी टीम खुद इस पे बात कर रही है और मुखालिफिन के खिलाफ सख्त एक्शन लेना, जो डिफेंसिव अंदाज है उसको तर्क करके जो सख्त एक्शन है वो लेने की बात हो रही है। इस हवाले से इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब की कानूनी टीम की तरफ से एक वीडियो सामने आई है जिसमें इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब के वकाला इस हवाले से बात कर रहे हैं, तो चलें उनकी बात सुनते हैं। बहुत से हमारे ऐसे नौजवान वकला हैं जो हमारी लीगल टीम का हिस्सा हैं और मजीद अब ऐड हुए हैं पूरे पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों से, जो बहुत ईगर हैं इस हवाले से, कहते हैं कि जी हमें आप बताएं क्या करना है। वो बहुत तकलीफ में है, लेकिन वो अटैकिंग पोजीशन में है, मतलब कि तो अब ये क्या डिफेंसिव पोजीशन कब तक रहेगी, क्या अटैकिंग पोजीशन में भी हम आ सकते हैं? देखिए, हमें इस तरह के काम से अवॉइड करना चाहिए। मेरी जाती जो है उसकी वजह जो मेरी परसेप्शन है मे भी मैं वक्त इस मामले में मैं ये कहता हूँ ये जो केस है आप उसको बुनियाद बनाए और देखें कि 295C क्या इस केस में बनता है, क्या ब्लास्फेमी का केस है। चलिए ब्लास्फेमी का केस सिरे से है ही नहीं, और इसमें हमारे माजी में बहुत सी किताबें हैं जो इस्लामिक में लिखी गई है, बहुत सी चीजें हैं जो क्रिश्चियन के अकीदों में मौजूद है, यहूदियत के अकीदों में मौजूद है, इंटरनेशनली क्या क्या प्रोपेगेंडे हैं, लॉबीज किस तरह काम करती हैं, वो तमाम चीजें जो हमारे सामने हकायक है, तो हम कहते हैं उन तमाम को बुनियाद बनाते हुए आप चीजों का अपना मुकदमा जो है पॉजिटिवली आवाम के सामने रखें कि ये हकायक है और ये इस तरह से चीजें जो है वो नहीं होनी चाहिए जैसे चीजें हो रही हैं। तो इस हवाले से इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब की कानूनी टीम जो है, जाहिर बात है उनकी आपस में बातचीत होती है, लेकिन जो हाफिज ताहिर अयूबी साहब हैं जो इस कानूनी टीम को हेड कर रहे हैं, उनका ये मौक़िफ़ है कि हमें सबूतों के साथ हमें अदालत में भी और अवाम के सामने भी इसी तरह आगे बढ़ना चाहिए, और सिर्फ मुखालिफिन को इसलिए उन पे मुकदमात कायम करने की कोशिश नहीं करनी चाहिए कि उन्होंने भी, क्योंकि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब पे झूठे मुकदमात कायम किए हैं, तो हम भी इंतकाम में आके उनके खिलाफ इस किस्म की कार्रवाई करें। इस्लाम हमें इस तरह की इजाज़त नहीं देता, ना ही इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब की इस तरह की तरबियत है। लेकिन हम एक इंतकामी कार्रवाई में नहीं, हमारा जो दीन है बेसिकली हम देखिए, इसमें मैंने एग्जाम्पल के तौर पे लास्ट टाइम एक वीडियो में मैंने बात की थी कि मुफ्ती आज़म पाकिस्तान में थे उस्मानी साहब की, मैंने इज़हार का जिक्र किया था कि बायोज़ुकराम तक उसमें उन्होंने बहुत से अंबिया कराम की जो है वो उन्होंने जो गुस्ताखियां हैं जो मुख्तलिफ मज़ाहिब की तरफ से होती रही हैं वो उन्होंने उसको एड्रेस करते हुए लिखा है कि नकल कुफर नाबाशत हमारा जो मकसद है इन चीज़ों को डिस्कस करने का वो उनके चीज़ों को बताना मकसद है ताकि आप लोगों को उनके बारे में डिस्कस। तो अब क्या हम पाकिस्तान में अख्तियार करवाने के लिए चल पड़े? हम चूंकि हम एक जो नॉलेजेबल पर्सन है, हम इस बात को समझते हैं कि चीजें किस कॉन्टेक्स्ट में हो रही हैं। बल्कि इस हवाले से तो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब का एक बयान मैंने सुना था, उसमें वो अपने ऊपर जो हमला करने वाला शख्स था, जो उनको कत्ल करने के लिए आया था, उसको भी उन्होंने मुआफ़ कर दिया था। उसी हिसाब से हाफिज ताहिर अयूबी साहब जो हैं वो भी आगे बढ़ रहे हैं, और जाहिर बात है वो अपनी मर्जी से उस तरह आगे नहीं बढ़ रहे, वो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब से मुलाकात करते हैं और मुशावरत के बाद ही जो अगला फैसला है वो करते हैं। इंजीनियर साहब के केस के हवाले से जो 12 नवंबर का दिन है वो भी बड़ा अहम है, वो डेट भी बड़ी अहमियत की हामिल है, क्योंकि अदालत ने, हाई कोर्ट ने इस्लामी नज़रियाती कौंसिल को आखिरी बार बुलाया हुआ है, क्योंकि इससे पहले जो इस्लामी नज़रियाती कौंसिल थी उन्होंने अपने फ़ैसले के हवाले से किसी किस्म का मौक़िफ़ जो है अदालत में पेश नहीं किया, जिस पे अदालत जो है वो बरहम भी हुई। जज साहब जो थे उन्होंने बरहमी का इज़हार किया और उन्होंने ये भी कहा कि फिर तो ब्लास्फेमी के जितने भी केसेस हैं तो इनके केसेस जो हैं वो इस्लामी नज़रियाती कौंसिल में ही भेजने चाहिए। तो इस हवाले से जो एडवोकेट इरशाद साहब हैं, इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब की कानूनी टीम के सीनियर मेंबर हैं, उनकी बात सुनते हैं। हाई कोर्ट में जो डॉक्टर असलम खाकी साहब ने अपने तौर पे इस्लामी नजरियाती कौंसिल के गैर कानूनी, गैर आईनी और गैर इखलाकी, बल्कि मैं कहूँगा फैसले को चैलेंज किया था, उसमें बहुत अहम नुकात उन्होंने उठाए थे। उसमें
پہلے یہ فیصلہ کیا گیا تھا کہ اس کو فی الحال ابھی ہم ویٹ اینڈ سی میں رکھیں گے، لیکن بعد میں یہ فیصلہ ہوگا کہ جو ہے دوسری سائڈ سے بھی معاملات آ رہے تھے، لہٰذا یہ فیصلہ ہوگا کہ اس میں ہمیں پارٹی بن جانا چاہیے۔ تو اس میں سی ایم دے کے ہم نے سی ایم دائر کی تھی، جو اس میں کچھ آبجیکشن آفس نے لگائے تھے، تو کورٹ آنریبل کورٹ نے آرڈر دیا کہ ان آبجیکشن کو آپ ریموو کریں۔ ان آبجیکشن کو ریموو کرنے کے بعد یہ دوبارہ ہماری سی ایم فکس ہوئی فرائیڈے کے لیے، کل جمعے کے لیے 7 نومبر کے لیے، اور اس کے بعد آنریبل کورٹ نے اس کو الاؤ کر دیا، اور اب ہم اس کے اندر پارٹی ہیں باقاعدہ، یعنی کہ انجینئر صاحب اس کے اندر اس جو ریٹ پٹیشن ہے ڈاکٹر اسلم خاکی صاحب کی، اس میں انجینئر صاحب بھی پارٹی ہیں۔ 12 نومبر کو اب ڈاکٹر اسلم خاکی صاحب کے ساتھ ساتھ انجینئر محمد علی مرزا صاحب بھی فریق بن چکے ہیں، اور جس طرح سے ابھی ہائی کورٹ نے فیصلہ دیا تھا، سیشن کورٹ کی درخواست ضمانت مسترد کرنے کا جو فیصلہ تھا اس کو سسپینڈ کیا تھا، اس وجہ سے کہ اس میں تمام جو ڈاکومنٹس تھے ان کو زیر غور نہیں لایا گیا، خاص کر کے جو انجینئر محمد علی مرزا صاحب کے حق میں جو فتاوی تھے اور جو کرسچنز کی کتابوں میں سے جو تمام ثبوت اکٹھے کیے گئے تھے ان کو زیر غور نہیں لایا گیا۔ تو بالکل سیم اس طرح کا ہی معاملہ نظر آتا ہے اسلامی نظریاتی کونسل میں بھی، ان کا تو فیصلہ ہے وہ بھی بالکل ویسا ہی ہے، وہاں بھی جتنے بھی انجینئر محمد علی مرزا صاحب کی طرف سے ان کے حق میں جو فتاوی تھے یا جو ثبوت تھے ان کو بالکل نظر انداز کیا گیا۔ تو دیکھنا یہ ہوگا کہ اب 12 نومبر کو یہاں پہ کیا فیصلہ آتا ہے۔ اب اس کے بعد جو نیکسٹ معاملہ ہے وہ محترمہ مریم نواز صاحبہ جو وزیر اعلیٰ پنجاب ہے ان کی طرف سے جو انہوں نے اعلان کیا ائمہ مساجد کے لیے وظائف کا، اس حوالے سے مختلف جو علماء کرام تھے بڑے بڑے ان کے درمیان اختلافات سامنے آئے ہیں۔ مولانا فضل الرحمان صاحب نے یہ کہا تھا کہ یہ تو جو ائمہ مساجد ہیں ان کو خریدنے والی بات ہے۔ اس پہ مفتی طارق مسعود صاحب کا موقف آیا تھا کہ یہ بڑا خوشائند سٹیپ ہے حکومت کی طرف سے جو اٹھایا گیا ہے، اور اگر یہ 25,000 ان ائمہ مساجد کو ملتے ہیں تو اس پہ سیاست نہیں چمکانی چاہیے سیاسی جماعتوں کو۔ اور اس کے بعد اب شام علی ظہیر صاحب جو ہیں ان کی طرف سے بھی ایک بیان سامنے آیا، اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ صرف ائمہ مساجد کو خریدنے والی بات نہیں ہے، بلکہ یہ ہماری جو مساجد ہیں ان پہ قبضہ کرنے کی سازش ہے۔ ان کا بیان سن لیتے ہیں۔ کہتے ہیں یہ اجارہ داری، میں آپ اجارہ داری کی بات کر رہا ہوں، چاہے بریلوی مسلک کی ہو، چاہے دیوبندی مسلک کی ہو، چاہے اہل حدیث مسلک کی ہو، ایک امام مسجد کا نام لکھوا دیا کہ یہ ہماری مسجد کا امام ہے، اب وہ حکومت کے کھاتے میں وہی رجسٹرڈ ہے، انتظامیہ کے ساتھ اس کی انبن ہو گئی ہے، انتظامیہ اس کو مثال دے رہا ہوں ہٹانا چاہتی ہے، اس کا کیا آپ نے لاہ عمل بنایا؟ اب تو وہ اسی کی ہے، حکومت میں جی اسی کا نام ہے، مسجد بھی اسی کی ہے، پھر آپ کہتے ہیں ہم کہتے ہیں مولوی خریدنا چاہتے ہیں، آپ مولوی نہیں آپ مسجدوں کے اوپر قبضہ کرنا چاہتے ہیں، مولوی خریدنا تو چھوٹی بات ہے۔ اب ان بیانات کے بعد کہ حکومت کی طرف سے قبضہ کرنے کی ایک سازش ہے یا جو ائمہ مساجد ہیں ان کو خریدنے کے لیے یہ ایک سازش ہو رہی ہے، اس حوالے سے مفتی کامران شہزاد صاحب کی رائے سنتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد آپ دیکھیں گے خلفائے راشدین کے دور میں بھی عام نمازیں ہوں، 5 وقتہ نمازیں ہوں یا نماز جمعہ ہو یا مساجد کے خطبے ہوں، جمعے کے درس ہوں، یہ سب حکومت کی سرپرستی میں چلتے ہیں۔ صحیح صدیوں تک یہ معاملہ چلتا چلا ہے۔ اب آ کر کے یہ بالکل جدا ہو چکا ہوا ہے کہ جو ہماری حکومتی معاملات ہیں وہ بالکل الگ ہو گئے، مساجد کی طرف کسی کی توجہ نہیں ہے، اس لیے مساجد بنائی بھی اب انڈیویجولی انفرادی حیثیت کے اندر جاتی ہے، اس کا انتظام بھی انفرادی حیثیت میں کیا جاتا ہے، امام کون ہوگا، خطیب کون ہوگا، ہر چیز اب ہم نے اپنے ہاتھ میں لے لی، کون بنا رہا مسجد، کہاں بنا رہا مسجد، کیوں بنا رہا مسجد، ضرورت ہے یا نہیں ہے۔ جسے مریم نواز صاحبہ نے جو اعلان کیا ہے، پھر یہ تصور کیوں خراب ہو گیا ہے، ذہنوں میں بات آتی چلی جا رہی ہے کہ جناب یہ قبضہ کرنا چاہ رہی ہیں، یہ ہمارے قائد پر زد ڈالنا چاہ رہی ہیں، ہم سے چھیننا چاہ رہی ہیں مسجد، یہ تصورات کیوں پیدا ہوتے چلے جا رہے ہیں؟ سر دیکھیں، جب آپ کسی کی سرپرستی کے اندر چل رہے ہوتے ہیں نا تو آپ پابند ہوتے ہیں، اور ایک دفعہ آپ کو اگر آزاد کر دیا جائے اور آپ نے بہت عرصہ زندگی آپ آزاد گزار لی، اب آپ کو دوبارہ اس پابندی کی طرف بلایا جائے گا نا تو آپ پابند ہونے کو پسند نہیں کر سکتے۔ یہ جب تک بالکل ایک جسے کہتے ہیں نا باہم مشاورت کے ساتھ اچھے طریقے سے قائل کر کے یہ معاملات کو آگے نہیں چلایا جائے گا تب تک یہ اس کا نتیجہ نہیں نکلے گا۔